बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 10वीं जमात के बच्चों को आज मैं पढ़ाने जा रहा हूँ एक नया चैप्टर जिसका नाम है आवर एनवायरनमेंट। इससे पहले हमने जो चैप्टर मुकम्मल किया उसका नाम था हाउ डू ऑर्गेनिजम्स रिप्रोड्यूस। अब ये जो हमारा एनवायरनमेंट के मुताबिक जो चैप्टर है ये उन चैप्टर से थोड़ा आसान भी है और आपकी समझ में जल्दी आ भी सकता है। ये ज्योग्राफिया के साथ रिलेटेड है। तो पहला जो इसका टॉपिक है वो है एनवायरनमेंट का क्या मायने है, इकोसिस्टम का क्या मायने है एंड इट इज कंपोनेंट्स। इकोसिस्टम के कंपोनेंट्स क्या है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल What is an environment? Environment का क्या मायने है, Environment का क्या मतलब है। पहले मैं आपको ये बताऊं कि जो ऑर्गेनिज्म किसी पर्टिकुलर एरिया में रहता है तो उसके इर्द गिर्द जो भी मतलब माहौल है उसका, वो उसका एनवायरनमेंट है। It includes everything around the organism. किसी पर्टिकुलर एरिया में ऑर्गेनिज्म के इर्द गिर्द जो कुछ भी है, एवरीथिंग, वो उसका एनवायरनमेंट कहलाता है। That is both non-living abiotic and living in a biotic components. इर्द गिर्द हमारे इर्द गिर्द क्या है, ऑर्गेनिज्म के इर्द गिर्द क्या है। ऑर्गेनिज्म के इर्द गिर्द है दो किस्म की चीजें, एक है लिविंग और दूसरा है नॉन लिविंग। और इन नॉन लिविंग को हम एबायोटिक कहते हैं और लिविंग को बायोटिक कहते हैं। बायोटिक कंपोनेंट्स एंड एबायोटिक कंपोनेंट्स कॉन्स्टिट्यूट द एनवायरनमेंट। अब देखते हैं बायोटिक कंपोनेंट में क्या आता है। They include all kinds of living organisms with which the organism interacts. इन्हें बायोटिक कंपोनेंट्स में वो तमाम जानदार आते हैं जिनके साथ इस ऑर्गेनिज्म को इंटरेक्ट करना पड़ता है। इन्हें जिन ऑर्गेनिजम्स की इसको जरूरत होती है। तो दूसरा है एबायोटिक कंपोनेंट, इसका मायने है नॉन लिविंग। दे आर फिजिकल फैक्टर्स जाहिर जो हम मतलब यहाँ जो जानदार नहीं है, सच एज क्लाइमेटिक फैक्टर्स है। इसमें आता है टेम्परेचर, लाइट, विंड, प्रेसिपिटेशन का मायने क्या है, बारिश, बर्फ, तो एक्स्ट्रा। एंड एडिफिक फैक्टर्स आता है इसमें। उस एडिफिक फैक्टर्स का एग्जांपल क्या है, सॉइल है, टेक्सचर है, टोपोग्राफी है एंड मिनरल्स है। बोथ दीज कंपोनेंट्स इन्फ्लुएंस द ऑर्गेनिज्म एंड इन टर्न गेट इन्फ्लुएंस। चाहे एबायोटिक कंपोनेंट्स है या बायोटिक कंपोनेंट्स है, ये असर डालते हैं ऑर्गेनिज्म को, ऑर्गेनिज्म पर ये अपना असर डालते हैं और ऑर्गेनिज्म भी उन बायोटिक या एबायोटिक कंपोनेंट्स पर अपना असर छोड़ता है। तो ये था हमारा एनवायरनमेंट। और इस एनवायरनमेंट में जो सबसे अहम फिगर है वो है ह्यूमन बीइंग, जो इसको हर वक्त बिगाड़ने की या बनाने की कोशिश करता है। क्योंकि आबादी बढ़ने के साथ साथ, इंसान की जरूरियात बढ़ने के साथ साथ इससे अपना ये एनवायरनमेंट चेंज करना पड़ता है, मॉडिफाई करना पड़ता है। तो इस एनवायरनमेंट के बाद हम जाते हैं इकोसिस्टम की जानिब। इकोसिस्टम का क्या मायने है, ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स रेगुलरली इंटरैक्ट विद ईच अदर एंड विद नॉन लिविंग फिजिकल सराउंडिंग्स टू मेंटेन अ बैलेंस इन नेचर। तो इकोसिस्टम का मायने है ये है कि ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स, तमाम जानदार मुसलसल इंटरैक्ट, यानी एक मतलब इनका एक बराह रास्त ताल्लुक होता है। किसके साथ, विद ईच अदर, एक दूसरे के साथ ताल्लुक होता है, इंटरैक्ट करते हैं ये कौन, जानदार। एंड विद नॉन लिविंग, और ये ताल्लुक रखते हैं नॉन लिविंग थिंग्स के साथ, फिजिकल सराउंडिंग के साथ, टू मेंटेन ए बैलेंस
اس سے کیا ہوتا ہے, ایک توازن قائم رہتا ہے, توازن برقرار رہتا ہے in nature, یعنی قدرتی ماحول میں. all these interacting organisms, یہ تمام جو interacting organisms ہیں اکٹھے with the non-living constituents of the environment, اور ان نان لیونگ کانسٹیٹوئنٹس کو لے کر یہ پورا ایک ایکو سسٹم بناتا ہے. تو ٹائپس آف ایکو سسٹمس کیا ہیں؟ ٹائپس آف ایکو سسٹمز ہیں, ایکو سسٹمز آر کلاسیفائڈ ایز, یہ نیچرل ایکو سسٹم ہے اور آرٹیفیشل ایکو سسٹم. یعنی ایکو سسٹم کے دو قسمیں ہیں, ایک ہے نیچرل اور دوسرا ہے آرٹیفیشل یعنی مین میڈ. تو نیچرل ایکو سسٹم وہ ایکو سسٹمز ہیں, دوز ایکو سسٹمز آپریٹ ان دی نیچر بائی دیم سیلوز, یہ خود بخود آپریٹ کرتے ہیں, یعنی خود بخود چلتے ہیں وداؤٹ اینی ہیومن انٹرفیئرنس, انسان کی مداخلت کے بغیر بھی یہ چلتے رہتے ہیں, آپریٹ ہوتے ہیں. فار ایگزامپل پونڈ ہے, لیک ہے, ڈیزرٹ ہے, یہ سب نیچرل انوائرمنٹس ہیں. تو آرٹیفیشل انوائرمنٹ کیا ہے؟ جو انسان نے خود بنائے ہیں. دیز آر مینٹینڈ بائی مین, ان کو قائم کرتا ہے کون؟ انسان. دے آر ٹرمڈ مین میڈ ایکو سسٹم, ان کو مصنوعی یا انسان کی بنائی ہوئی ایکو سسٹم کہتے ہیں. کامن ایگزامپل اس آرٹیفیشل ایکو سسٹم کا ہے کراپ فیلڈ ہے, دھان کا کھیت ہے, یا گارڈن ہے, یا آرچرڈ ہے, ایٹسٹرا. دیز آر مین میڈ ایکو سسٹم, ایکو سسٹم. تو کمپوننٹس آف این ایکو سسٹم کیا ہے؟ There are two main types of components of an ecosystem. ہر ایکو سسٹم کے دو مین کمپوننٹس ہیں. کیا کیا ہے وہ؟ ایک ہے ایبایوٹک نان لیونگ کمپوننٹ, اور دوسرا ہے بایوٹک یعنی لیونگ کمپوننٹ. تو ایبایوٹک کمپوننٹ یعنی نان لیونگ کمپوننٹ میں کیا آتا ہے؟ دیز کمپوننٹس انکلوڈ انآرگینک سبسٹینسز, انآرگینک سبسٹینسز آتے ہیں ان میں, آرگینک سبسٹینسز آتے ہیں اس میں, اور کلائمیٹک فیکٹرز بھی آتے ہیں. کس میں؟ ایبایوٹک میں تین قسم کے کمپوننٹس ہیں, ایک ہے انآرگینک سبسٹینسز, دوسرا ہے آرگینک کمپاؤنڈز, اور تیسرا ہے کلائمیٹک فیکٹرز اور ایڈیپک فیکٹرز. تو دوسرا جو اس کا کمپوننٹ ہے وہ ہے بایوٹک یعنی لیونگ کمپوننٹ. These components are classified into three categories. ان کی بھی تین قسمیں ہیں, تین کیٹیگریز ہیں. فار ایگزامپل کیا ہے؟ پروڈیوسرز ہیں, کنزیومرز ہیں, اور دیز آر دا ڈیکمپوزرز. تو پروڈیوسرز کیا ہے؟ پروڈیوسرز ہوئے پیدا کرنے والے, مینوفیکچررز. دیز انکلوڈ, اس میں آتے ہیں تمام آل گرین پلانٹس, بلو گرین الگی, آٹوٹرافک فائٹوپلینکٹنز یعنی فائٹوپلینکٹنز آٹوٹرافک جو خود بخود غذا تیار کرتے ہیں سورج کی روشنی سے, یا بلو گرین الگی یا گرین پلانٹ سے. تمام یہ کس میں آتے ہیں؟ پروڈیوسر میں آتے ہیں, کیونکہ ان میں گرین پگمنٹ کی وجہ سے فوٹوسنتھسس ہوتی ہے اور یہ اپنی غذا یا دوسروں کے لیے غذا تیار کرتے ہیں. تو اس کے بعد ہے دوسرا کنزیومرز. دے آر مینلی دا اینیملز. کنزیومرز اینیملز ہیں, یعنی یوٹیلائز کرنے والے. دے یوٹیلائز مٹیریل, جو بھی انرجی سٹور ہوتی ہے فوڈ مٹیریل میں, تو یہ اینیملز اس کو یوٹیلائز کرتے ہیں, استعمال کرتے ہیں, تو ان کو کہتے ہیں کنزیومرز, کنزیوم کرتے ہیں. اینڈ دین کم دا ڈیکمپوزرز. اس میں کیا آتے ہیں؟ مائکرو آرگینزم, اس میں بیکٹیریا آتا ہے, فنگس آتا ہے. دے آر کالڈ سیپروٹراپس بھی ان کو کہتے ہیں. یہ ڈیکمپوزرز ہیں, یہ مائکرو آرگینزم ہیں جو بھی کچھ زمین پر گرتا ہے اس کو یہ گلا سڑا دیتے ہیں. تو یہ کلینرز بھی ان کو کہتے ہیں, ڈیکمپوزرز کو. یہ ہماری زمین کو صاف کرتے ہیں. تو یہ بچا ہوا مطلب گلا سڑا ہوا مال جو زمین پر رہتا ہے اس کو کھا جاتے ہیں. اور اس طرح آپ کو سمجھ آیا ہوگا پروڈیوسرز کون ہے, کنزیومرز کون ہے, اور ڈیکمپوزرز کون ہے. تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک انوائرمنٹ میں. اس میں پہلے انوائرمنٹ ڈیفائن کیا میں نے, پھر ایکو سسٹم, اور پھر اس کے بعد اس کے کمپوننٹس. انشاءاللہ المستعان کل ہم اس
प्रोड्यूसर और कंज्यूमर और डिकम्पोजर को डिटेल्ड अलग एक टॉपिक पढ़ते हैं, प्रोड्यूसर क्या है, कंज्यूमर क्या है और डिकम्पोज क्या है। फिलहाल आज इतना ही, बाकी वसल्लम।